फॉर गॉड सिक डैड, मैं हमदान इंडस्ट्रीज का मालिक हूँ, कोई क्लर्क या ड्राइवर नहीं जो अब किस जाहिल गंवार बांझी से शादी कर लूँ। बिजनेस सर्कल छोड़े मेरा स्टाफ मुझ पर हंसेगा। कई दिन वो अपने बाप को समझाता रहा। हर बूढ़े बाप को हार्ट अटैक आया तो वो मुंतहा से शादी के लिए राजी हुआ। कल मेरा बिजनेस डिनर है, तुम्हें छोड़कर गया तो डैड परेशान होंगे। तुम मेरे साथ चलोगी लेकिन बाहर गाड़ी में बैठना पड़ेगा। इस मासी जैसे हुलिये में तुम्हें इंट्रोड्यूस तो नहीं करा सकता ना। वो तंज भरी नजरों से देखते इसे बेमोल कर गया। आप ऑफिस से चले जाना, मैं कैब करा लूंगी। शाम वो स्याह साड़ी में मुलबस खुले बालों के साथ हॉल में दाखिल हुई तो सबकी नजरें इसकी तरफ उठी, जबकि हमदान शाह, तुम्हारी वजह से मेरे बाप को हार्ट अटैक हुआ था और तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें अपने सर्कल में इंट्रोड्यूस करवाऊं। व्हाट आई सिली जोक। वो तहजीका अंदाज में हंसा था। मुंतहा की आंखों में खुद के मजाक उड़ाए जाने पर आंसू आए थे। वो कमर पर हाथ रखे पुरसोच अंदाज में कमरे में इधर से उधर चक्कर लगा रहा था और फिर कुछ समझ ना आने पर वो अपना सर पकड़कर बैठ गया था। पता नहीं कौन सा वो मनहूस वक्त था जब तुम्हें मेरे साथ बांध दिया गया। न जाने क्या क्या पट्टियां पढ़ाई हैं तुमने और तुम्हारी माँ ने डैड को कि तुम लोगों के अलावा किसी के बारे में सोचते ही नहीं। इन्हें अपनी औलाद के सुकून से ज्यादा तुम गंवार की जिंदगी अजीज थी। आप गलत सोच रहे हैं, वो कुछ डरे सहमे अंदाज में बोली थी। मैं गलत सोच रहा हूँ बीबी, बस करो जैसे मैं तुम्हें और तुम्हारी माँ को जानता नहीं हूँ। सारी जिंदगी तुम्हारी माँ ने मेरे डैड को अपने झूठे आंसुओं से अपने पीछे लगा कर रखा, अब वही काम तुम कर रही हो। वो तंजिया मुस्कुराया था। वैसे मैं ये बात कैसे भूल गया कि तुम भी इसी माँ की औलाद हो। वो गुस्से से लाल पीला होता हुआ इसकी तरफ देख रहा था। वो मुसलसल अपनी आंखें साफ कर रही थी लेकिन आंसू थे कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। इसे मुसलसल अपनी इंसल्ट फील करवाते अब हमदान कुछ पुरसकून हुआ था, वरना जब से अफंदी साहब ने हमदान से मुंतहा को अपने साथ ले जाने का कहा था सबसे वो गुस्से से आग उगोला हो गया था। लेकिन अफंदी साहब की तबीयत को मद्देनजर रखते हुए खामोश रहा था। तुम्हें छोड़कर गया तो डैड परेशान होंगे। वो बेड पर बैठे मुसलसल एक पाँव को हिलाते कुछ सोच रहा था और फिर कुछ सोचते हुए इसने मुंतहा की तरफ देखा था। तुम मेरे साथ चलोगी लेकिन बाहर गाड़ी में बैठना पड़ेगा। इस मासी जैसे हुलिये में तुम्हें इंट्रोड्यूस तो नहीं करवा सकता ना। वो तंज भरी नजरों से देखते हुए इसे बेमोल कर गया था। वो बेयकीनी से हमदान की तरफ देख रही थी। इसके चेहरे पर जहमी मुस्कुराहट आई थी। इसने तो सुना था कि शोहर मुहाफिज होता है, बीवी की इज्जत का मुहाफिज, इसके वकार का मुहाफिज, इसके करदार का मुहाफिज। लेकिन यहाँ तो शोहर इसकी इज्जत को तार तार कर रहा था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा मिस्टर हमदान। इसने पुरसोच निगाहों से हमदान की तरफ देखा था। इसने कुछ सोचते हुए हमदान को ऑफिस चले जाने का कहा था। हाँ, ताकि तुम पीछे से डैड को मेरी शिकायतें लगाओ और इन्हें मजीद परेशान करो। नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगी। वो मेरे भी मामू हैं, मुझे इनकी जिंदगी की परवाह है, इसलिए आप फिक्र मत करें। वाकई तुम्हें मेरे डैड की ज़िंदगी की परवाह है? वाह क्या कहने हैं। तो ये परवाह तब कहाँ पर थी जब मैंने इस रिश्ते से इनकार किया था? तब इस बात का एहसास क्यों नहीं हुआ तुम लोगों को कि तुम लोगों की ये गलती मेरे बाप की ज़िंदगी के लिए इम्तिहान बन जाएगी? तब तक तुम लोगों को सिर्फ अपनी परवाह थी ना। शहर में बड़ा घर, पढ़ा लिखा बिजनेसमैन शोहर, एक अच्छी फैमिली, और क्या चाहिए था तुम लोगों को? वैसे एक बात तो बताओ, ये सब तो तुमने कभी हवा में भी नहीं देखा होगा जो तुम्हें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वो मुसलसल मुंतहा की तौहीन कर रहा था लेकिन इस वक्त वो इसे कुछ कह नहीं सकते थे क्योंकि वो जानती थी कि हमदान से कम पढ़ी लिखी है, इसमें गाँव की झलक दिखाई देती है। अब ऑफिस से चले जाना, मैं कैब करा लूंगी। इसने ये बात बड़ी नरमी से की थी। ठीक है, यही बेहतर है तुम्हारे लिए। हमदान ने इसे अजीबोगरीब निगाहों से देखा था। इसकी निगाहों का मतलब समझते हुए मुंतहा को लगा था कि वो अब हमदान की निगाहों का सामना नहीं कर पाएगी। हमदान ऑफिस जा चुका था। तुम गई नहीं बेटा साथ हमदान के? वो जो अभी नहा धोकर कमरे से बाहर निकली थी, सामने अफंदी साहब जो चाय पी रहे थे मुंतहा से सवाल जवाब करने लगे। मामू जान, आप क्यों परेशान हो जाते हैं? मैंने जाना है ना, लेकिन शाम में हमदान तो कह रहे थे अभी मेरे साथ ही चलो, मगर मैंने कहा कि मैं इतनी देर जाकर क्या करूंगी? आपके ऑफिस में बैठना पड़ेगा, ना कोई काम ना कोई काज, तो फायदा, इसलिए मैं शाम में कैब करवा के आ जाऊंगी। वो आंखें मटकाते हुए फंदी साहब को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। जीती रहो, खुश रहो, बस ऐसे ही खुश रहा करो, अच्छी लगती हो। इसने सर झुकाकर फंदी साहब से प्यार लिया था। बस मामू जान, अब दुआ करें कि मैं जल्द से जल्द इस माहौल में अपने आप को ढाल लूं। अरे बेटा, तुम जैसी हो वैसे ही खूबसूरत हो, बस देखने वालों को आंखों का मसला है। ये बात उन्होंने साथ बैठी शीजा बेगम को देखकर कही थी, जिन्होंने अभी तक मुंतहा को प्यार तक देने की जहमत नहीं की थी। शीजा बेगम जानती थी कि फंदी साहब इन्हें ही बातें लगा रहे हैं, तभी उन्होंने अपना सर झटका था। मुंतहा ने अपनी नजरें चुराई थी और फिर किचन में अपने लिए नाश्ता बनाने चली गई, क्योंकि इसे मुलाजमीन के हाथ का बना नाश्ता खाने की आदत नहीं थी। जितना तुम घी खाती हो इतना खा खा कर पेट फट जाओगी। पहले ही मेरे बेटे को हर तरह से शर्मिंदा कर रखा है, इस पर इस तरह का हुलिया, और अब वजन भी बढ़ गया तो मेरे बेटे के लिए तुम किसी मुसीबत से कम नहीं रहोगी। पता नहीं फंदी साहब को क्या नजर आया तुम में, जो मेरे इतने पढ़े लिखे बेटे के साथ तुम्हारी शादी करवा दी।
تمہیں نہ تو بولنے کا ڈنگ ہے اور نہ ہی پہننے کا۔ اب نہ جانے شام میں پارٹی میں تم کیا تماشا لگاؤ گی اور میرے بیٹے کی کتنی بے عزتی کرواؤ گی۔ شیزہ بیگم حقارت سے منتہا کو کہتی کچن سے چلی گئی تھی۔ اسے تو بچپن سے عادت تھی دیسی گھی کے بنی چیزیں کھانے کی۔ اس کی ماں نے کبھی خالص گھی گھر ختم نہیں ہونے دیا تھا۔ اب شادی کے بعد شیزہ بیگم ٹھیک ہے، وہ ان کے جیسا روکھا سوکھا ناشتہ کرے۔ شروع کے دنوں میں جب اس نے روکھا سوکھا سا ناشتہ کیا تو سارا دن بس وہ تکلیف میں رہی۔ اس کی تو جان ہوا ہو گئی تھی۔ اس کی بگڑتی حالت دیکھ کر افندی صاحب پریشان ہو گئے تھے، اور جب انہیں معلوم ہوا کہ صبح سے اس نے صرف بریڈ کا ناشتہ کیا تو افندی صاحب نے کھلے دل سے اجازت دی تھی کہ اس کا جو دل چاہے وہ یہاں پر کھا سکتی ہے، اسے کسی چیز کی روک ٹوک نہیں۔ لیکن شیزہ بیگم افندی صاحب کے سامنے تو نہیں، لیکن اکیلے میں منتہا کو کسی نہ کسی بات پر ٹوکتی رہتی تھی۔ منتہا چاہے تو وہ ہمدان صاحب کو سب کچھ بتا سکتی تھی، لیکن اس نے کبھی ایسی حرکت نہیں کی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی وجہ سے کسی کے دل میں کوئی بدگمانی پیدا ہو یا پھر کسی ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی۔ صلح صفائی کے ساتھ اس گھر میں رہنا چاہتی تھی، لیکن اس سب میں وہ خود پس رہی تھی۔ وہ ناشتہ کرتے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے، کس طرح ہمدان کو خوش کرے۔ وہ اپنا وارڈروب کی طرف گئی، وارڈروب جہاں اس کے لیے افندی صاحب کے گھر سے کپڑے رکھے ہوئے تھے جنہیں آج تک اس نے ہاتھ لگانا تو بہت دور کی بات دیکھا تک نہیں تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے، گہرا سانس لیتے ہوئے اس وارڈروب کی طرف گئی تھی۔ الماری کھولتے ہی اس کو وہاں پر عجیب و غریب سے کپڑے دکھائی دیے جن کو آج تک اس نے کبھی دیکھا تک نہیں تھا۔ یا اللہ، ان میں سے کپڑے پہنوں گی کیا میں؟ یہ تو ایسے ہیں جیسے درزی نے غلط سیے ہیں، اور کپڑا بھی کم ہے۔ ویسے بھی ممانی جان کو مجھ سے بھلا کیا لینا دینا ہو سکتا ہے، درزی کو انہوں نے کپڑا ہی کم دیا ہوگا۔ وہ ماڈرن ڈریسز کو دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں سوچ رہی تھی، تبھی اس کی نظر ایک کالے رنگ کی ساڑی پر پڑی جو اسے قدرت بہتر تھی۔ وہ ساڑی تو بہت خوبصورت تھی۔ ہاں، یہ کچھ میرے مطلب کی چیز نکلی ہے۔ اب شلوار سوٹ تو پہن نہیں سکتی ورنہ بے عزتی ہوگی۔ وہ منہ بناتی سر جھٹکتے واش روم میں بند ہو گئی تھی۔ کچھ دیر کے بعد سیاہ رنگ کی ساڑی میں شیشے کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ارے واہ، یہ ساڑی تو مجھ پر بہت جچ رہی ہے۔ لگتا ہے آج ہمدان تو مجھے دیکھ کر بے حد بے ہوش ہی ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں تھا کہ منتہا خوبصورت نہیں، تکھے نین نقوش، گھٹنوں تک جاتے لمبے گھنے بال، آنکھوں میں ہر وقت لگا سرخ سفید رنگ، وہ ہر طرح سے خوبصورت تھی جو اس کی طرف دیکھتا دیکھتا ہی رہ جاتا۔ اس کی شادی پر بھی ہمدان کی فیملی اس کی خوبصورتی کے تذکرے کر رہی تھی۔ یہ بات تو وہ بچے سے جانتی تھی، لیکن اس کے باوجود ان 3 مہینوں میں ہمدان نے اسے اتنا نیچا دکھایا کہ اسے اپنی خوبصورتی پر بھی بھروسہ اٹھ گیا تھا۔ اسے لگتا تھا وہ کسی کے قابل نہیں ہے۔ وہ احساس کمتری کا شکار ہونے لگی تھی، مگر ہمدان کو اس بات سے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اسے تو عزیز صرف اپنی عزت نام نہاد۔ تبھی دروازہ کھٹکا تھا اور افندی صاحب کمرے میں داخل ہوئے۔ ارے واہ، ماشاءاللہ، میری بیٹی تو چاند کا ٹکڑا لگ رہی ہے، بہت پیاری لگ رہی ہیں میری بچی۔ افندی صاحب نے آگے بڑھ کر منتہا کو سر پر پیار دیا تو منتہا چہرہ جھکائے مسکرانے لگی۔ کیا واقعی ماموں جان، میں بہت پیاری لگ رہی ہوں؟ ارے ہاں بیٹا، بالکل بہت پیاری لگ رہی ہے۔ دیکھنا آج پارٹی میں تم جاؤ گی تو پارٹی میں 4 چاند لگ جائیں گے۔ میں بس یہی پوچھنا آیا تھا کہ اگر تم تیار ہو گئے تو کیب بک کروا دوں، ویسے تم گھر کے ڈرائیور کے ساتھ چلی جاتی، لیکن تمہاری مامی کو ابھی کچھ کام آیا ہے، اسے پارٹی میں جانا ہے شاید، ورنہ گاڑی تم لے جاتی۔ ارے کوئی بات نہیں ماموں، آپ فکر مت کریں، بس آپ کیب بک کروا دیں، میں چلی جاؤں گی۔ ٹھیک ہے صاحب، اسے کہتے ہی کمرے سے باہر نکل گئے تھے، اور وہ جو خاموشی سے تیار ہو رہی تھی، نہیں جانتی کہ آنے والا وقت اس کے لیے کتنی بڑی مصیبت لانے والا ہے۔ وہ تو معصوم سی کوشش کر رہی تھی کہ ہمدان کو سرپرائز دینے کے لیے وہ گاڑی میں بیٹھی تو گاڑی چلتے ہی ڈرائیور اسے عجیب نگاہوں سے دیکھنے لگا تھا۔ منتہا کو ڈرائیور کی نگاہیں پریشان کر رہی تھی۔ یا اللہ، ان کا آفس کہاں پر رہ گیا؟ ڈرائیور تو جیسے مجھے آنکھوں کے ذریعے نگل جائے گا۔ وہ لگ ہی اتنی حسین رہی تھی، ڈرائیور اس کے حسن کو دیکھ کر اپنی آنکھیں سینک رہا تھا۔ اللہ اللہ کر کے ہمدان کا آفس آیا تو اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور کیب سے اترتے ہی ڈرائیور کو پیسے پکڑائے۔ جانتے بوجھتے اپنا ہاتھ منتہا کے ہاتھ سے مس کیا تھا۔ منتہا نے گھبراتے ہوئے اپنا ہاتھ نیچے کیا تو حباست سے مسکراتا ہوا گاڑی آگے بھگا لے گیا۔ وہ ہمدان کو بتاتی تو کیا، ہمدان کو اس کی عزت کی پرواہ تھوڑی تھی، اگر ہوتی تو وہ یقیناً اپنے ساتھ لیکن اسے تو شرمندگی محسوس ہو رہی تھی منتہا کو انٹروڈیوس کروانے میں۔ اس نے گہرا سانس لیا اور آنکھوں میں آئے پانی کو پیچھے دھکیلا اور دھیمی چال چلتے ہوئے آفس کے اندر داخل ہوگی، جہاں پارٹی اپنے عروج پر تھی۔ رنگ برنگی روشنیوں میں اسے اپنا آپ کہیں کھویا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ یہاں تو انسان کو انسان دکھائی نہ دے، اور انہیں فکر تھی کہ میرا پہناوا کسی کے سامنے ان کے لیے باعث شرمندگی نہ بن جائے۔ وہ سر جھٹکتی آگے بڑھی تھی کہ تبھی اچانک میوزک کا شور بند ہوا اور ہر طرف خاموشی چال اٹھی تھی۔ منتہا پر جس کی نگاہ جا رہی تھی وہ مسلسل منتہا کو ہی دیکھ رہا تھا۔ منتہا خاموشی سے ہمدان کو تلاش کرنے لگی جو کچھ لڑکیوں کے درمیان میں کھڑا ہوا تھا۔ نہ جانے کیوں، لیکن منتہا کو عجیب سی جلن ہوئی تھی۔ ان عورتوں کے ساتھ تو بڑا چپک کر کھڑے ہیں اور مجھے سب کو متعارف کرواتے ہوئے انہیں شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے سر جھٹکا تو یو آر ویری پریٹی۔ اس کا سارا دھیان جو ہمدان کی طرف تھا، تبھی سے اپنے پیچھے سے آواز۔ منتہا نے جھٹکے سے پیچھے چہرہ کیا تو وہاں ایک شخص کھڑا تھا جس نے سوٹ بوٹ پہنا ہوا تھا۔ منتہا نے اپنی ساڑی کا پلو ٹھیک کیا اور پھر نظریں چراتی چہرہ موڑ گئی۔ ارے اب اتنے نہرے بھی کیا دکھا رہی ہو، اور کچھ نہیں تو کم از کم میرے ساتھ ڈانس تو کر ہی سکتی ہو نا۔ منتہا کی آنکھوں میں پھر سے آنسو آئے تھے۔ ارے اس لڑکی کو تو دیکھو، ساڑی پہن کے آئی ہے۔ اپنے پیچھے کھڑی کچھ لڑکیوں کی آواز سنائی دی تھی تو منتہا انہیں افسوس بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی تھی۔
اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس سے کہاں پر اس نے بھرپور نگاہ اپنی ساڑی پر ڈالی۔ ساڑی تو اس نے یوٹیوب سے دیکھ کر بالکل ٹھیک باندھ لی تھی، پھر مسئلہ کہاں پر تھا؟ تیار بھی وہ اچھا ہوئی تھی، ماموں نے خود تعریف کی تھی اس کی۔ وہ بس سوچے جا رہی تھی۔ بائی دا وے آپ ہیں کون؟ ایک لڑکی نے مذاق اڑانے والے انداز میں سوال کیا تھا، لیکن منتہا سب کچھ بلائے اپنا انٹروڈکشن کروانے لگی تھی۔ میں آپ کے باس حمدان شاہ کی، یہ میری کزن ہے۔ منتہا اس سے پہلے کچھ بولتی حمدان اس کے قریب آتے ہوئے سب کو بتانے لگا تھا۔ واٹ سر، کیا واقعی یہ آپ کی کزن ہے؟ ہاں، یہ میری کزن ہے۔ تبھی اس نے غور کر منتہا کی طرف دیکھا۔ منتہا کا دل کاٹ کے رہ گیا۔ آنسو بھری نگاہوں سے حمدان کو ہی دیکھ رہی تھی۔ کیا اس کا وجود اس قدر نکارا تھا کہ حمدان اسے اپنی بیوی بتاتے ہوئے بھی شرمندہ ہو رہا تھا؟ خیر، آپ لوگ سب پارٹی انجوائے کریں۔ چلو منتہا میرے پیچھے آؤ۔ وہ آگے آگے چل رہا تھا اور منتہا اس کے پیچھے۔ حمدان وہ تو میں چپ، ایک دم خاموش۔ یہاں پر کسی قسم کا کوئی تماشا مت لگانا، پہلے ہی تم میری عزت کا فلودہ کر چکی ہو، اور اب اگر تم یہاں سے نکلے مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں یہاں پر کسی قسم کا تماشا نہیں چاہتا۔ اتنا کہتے حمدان پارٹی ختم ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی پارٹی ختم ہوئی تو حمدان اسے لیے گاڑی میں آ گیا۔ جاہل ہو، گوار ہو، یہ تو میں جانتا ہوں، مگر اتنی بڑی بیوقوف ہوگی یہ معلوم نہیں تھا۔ تمہیں منع کیا تھا نا کہ پارٹی میں نہیں آؤ گی، تو بولا منع کیا تھا، پھر تم کیوں آئی؟ وہ ایک دم چلایا تھا۔ وہ جو خاموشی سے اپنی جگہ پر بیٹھی ہوئی تھی آنسو بہا رہی تھی، تبھی حمدان کے چہرے پر اپنی جگہ سے اچھل پڑی۔ میں آپ کو خوش کرنا چاہتی تھی، آپ کو سرپرائز دینا چاہتی تھی۔ اس نے اپنی صفائی میں کچھ بولنا چاہا۔ میں بس بالکل خاموش ہو جاؤ اور تم مہربانی کرو مجھ پر۔ پہلے میرے سر پر زبردستی مسلط کر دی گئی، اب میں تمہیں اپنے گلے کا توق تو نہیں بنا کر ڈال سکتا۔ اس پر میری بیوی ہونے کا سرٹیفکیٹ لینے لگی سب سے۔ وہ تو خدا کا شکر ہے میں وہاں پر پہنچ گیا۔ اپنا حلیہ دیکھا ہے کیسی ہر کوئی مذاق اڑا رہا تھا۔ ساری لڑکیاں تمہاری طرف دیکھ کر ہنس رہی تھی۔ وہاں سب اپر کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والی لڑکیاں آئی تھیں۔ ان کا پہناوا دیکھا تھا تم نے؟ وہ گاڑی چلاتے ہوئے مسلسل منتہا کو ذلیل کر رہا تھا۔ میں نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر نہیں کیا۔ میں چاہتی تھی میں آپ کی طرح دکھ سکوں، آپ کو اپنی سوسائٹی میں مجھے انٹروڈیوس کرواتے ہوئے شرمندگی محسوس نہ ہو، لیکن پھر بھی آپ مجھ سے خوش نہیں ہوئے۔ بس کر دو بی بی، خوش کرنے والی تم نے کوئی حرکت بھی کی ہے آج تک؟ تم میرا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ خدا کے لیے میری جان چھوڑ دو۔ وہ گاڑی چلاتے ہوئے مسلسل چلا رہا تھا اور منتہا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ وہ شیشے سے باہر دیکھتے رونے لگی۔ اب اس نے ایسا کیا کر دیا جو حمدان اس کو اتنا برا بھلا کہہ رہا تھا؟ مسلسل رو رہی تھی، لیکن حمدان کو اس کے رونے سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ اس کا تو دل بھی نرم نہیں ہوا تھا۔ وہ اس کو بتانا چاہتی تھی کہ وہ اتنی بھی بری نہیں لگ رہی تھی۔ کیب میں بیٹھے ڈرائیور کا منتہا کو دیکھنا اور پھر وہاں کھڑے مردوں کا پرشوق نگاہوں سے منتہا کو جانچنا، وہ عورت تھی اور عورت اپنے اوپر رکنے والی ہر نظر کو بہت اچھے سے جانچتی ہے۔ لیکن اس نے بے دردی سے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کیے تھے۔ وہ گاڑی سے اتری اور بھاگنے والے انداز میں گھر کے اندر داخل ہوئی تھی۔ حمدان سر جھٹکا تھا۔ وہ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے افندی صاحب کو بھی دیکھ نہ پائی اور سیدھا اپنے کمرے میں چلی گئی۔ حمدان جو گاڑی پارک کرتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوا تھا، اپنی عادت کے مطابق وہ سیدھا افندی صاحب کے پاس گیا تھا، اور ہمیشہ سے ایسا ہی تھا۔ افندی صاحب کی جان حمدان میں بستی تھی۔ وہ ہمیشہ سے ہی افندی صاحب کے قریب رہا تھا۔ وہ انہیں کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتا تھا۔ کیسے ہیں ڈیڈ؟ وہ جو اپنے اخبار میں مصروف تھے، تبھی منتہا کا بھی اوپر جانا محسوس نہ کر سکے۔ آگے تو منتہا کہاں پہ ہے؟ وہ اوپر چلی گئی ہے اپنے کمرے میں۔ اچھا، تھک گئی ہوگی، چلو اسے آرام کرنے دو۔ اور تم بتاؤ کیسی رہی پارٹی؟ ڈیڈ آپ بس مجھے اتنا بتا دیں، آپ نے مجھ سے کس بات کا بدلہ لیا ہے؟ اور میرا قصور کیا تھا جو اس ان پڑھ اور گنوار لڑکی کو میرا نصیب بنا دیا؟ افندی صاحب نے دکھ اور افسوس سے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ اب اس معصوم نے کیا کر دیا؟ کیوں ہر وقت کس کے پیچھے پڑے رہتے ہو بیٹا؟ آنکھیں کھولو، اس کی خوبیوں کی طرف دیکھو۔ وہ اتنی بھی بری نہیں ہے جتنا تم اسے سمجھ بیٹھے ہو۔ پورا گاؤں اس کے حسن کے چرچے کرتا تھا اور تمہاری ناک کے نیچے ہی کوئی چیز نہیں آتی۔ حسن ڈیڈ، اسے حسن نہیں کہتے، اسے گورا پن کہتے ہیں۔ ارے بھائی، ساڑی کے اوپر کون سر کو تیل لگا کر آتا ہے پارٹی میں؟ اسے کچھ وقت دو حمدان، وہ سیکھ جائے گی۔ تب تک میری عزت کا فلودہ ہو چکا ہوگا۔ اور پھر ہلکی پھلکی افندی صاحب سے باتیں کرنے لگا تھا۔ وہ جو روتے ہوئے اوپر کمرے میں آ گئی تھی، تبھی کچھ حوصلہ ہوا تو اسے یاد آیا کہ وہ نیچے افندی صاحب کو تو مل کر ہی نہیں آئی۔ بیوقوف لڑکی، اس نے اپنا سر پیٹا تھا جبکہ وہ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے افندی صاحب کو دیکھ چکی، لیکن اس وقت اس کا دل اتنا بھرا ہوا تھا کہ اسے کچھ سمجھ ہی نہیں آئی وہ کیوں اوپر آ گئی۔ اسے معلوم ہی نہ ہوا۔ وہ خاموشی سے اپنے کپڑے تبدیل کرتے نیچے گئی تھی تاکہ افندی صاحب سے مل سکے۔ تب ہی اس نے افندی صاحب اور حمدان کو ڈرائنگ روم میں بیٹھے دیکھا۔ ارے بیٹا، تم تھوڑا صبر کیوں نہیں رکھتے؟ دیکھنا ایک روز ایسا آئے گا جب تم کہو گے منتہا پہلے جیسے ہی تو رہی نہیں۔ اپنا نام افندی صاحب کے منہ سے سنتے ہی وہ تجسس کے مارے دیوار کی اوٹ میں ہو کر ان کی باتیں سننے لگی۔ وہ جاننا چاہتی تھی کہ حمدان کو اس سے اب کیا مسئلہ ہے، آخر وہ منتہا سے کیا چاہتا ہے۔ ڈیڈ، آپ نے منتہا کی جائیداد کے لیے میری شادی سے کروائی۔ جائیداد کی خاطر آپ کو اپنے بیٹے کی زندگی داؤ پر لگانی پڑی۔
اس نے چہرے پر طنز یا مسکراہٹ سجائے سامنے شیشے میں سے باہر سے نظر آنے والے منظر کو دیکھا جہاں پر منتہا دیوار کے پیچھے چھپی ان دونوں کی باتیں سن رہی تھی۔ یہ سب کچھ ہمدان پہلے ہی دیکھ چکا تھا۔ اس نے جانتے بوجھتے افندی صاحب سے وہ بات کی تھی جس کا دور دور تک کوئی واسطہ ہی نہیں تھا۔ تب ہی بغیر محسوس کرائے آدھی بات کرتے ہمدان نے ڈرائنگ روم کا دروازہ بند کر دیا۔ منتہا جو باہر کھڑی تھی یہی سوچتی رہ گئی کہ یہ سب ہوا کیا ہے۔ اسے آدھی بات معلوم ہوئی تھی۔ کیا واقعی ماموں نے میری جائیداد حاصل کرنے کے لیے مجھ سے ہمدان کی شادی کروائی؟ کیا اس وجہ سے وہ اتنا پیچھے اماں کے پڑے ہوئے تھے اور گھر میں کہہ دیا کہ میں اور اماں ان کے پیچھے پڑے تھے؟ یا اللہ، یہ کون سے نئے رنگ مجھے دکھائی دے رہے ہیں؟ مجھ پر رحم فرما، میں اس قابل نہیں ہوں۔ وہ آنسو سے روتی واپس کمرے میں چلی گئی۔ آدھی ادھوری بات کا مطلب وہ نہ جانے کیا سمجھ چکی تھی۔ تب ہی افندی صاحب نے بے یقینی سے ہمدان کی طرف دیکھا۔ تم بہت اچھے سے جانتے ہو کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر میری زندگی میں تم اور تمہاری ماں نہ ہوتی تو میں اپنی جائیداد بھی اپنی بہن کے نام کر دیتا۔ بھلا میں اس کی جائیداد پر نظر کیوں رکھوں گا؟ اوہو ڈیڈ، میں تو مذاق کر رہا تھا آپ کے ساتھ۔ منتہا اپنے کمرے میں جا چکی تھی اور ہمدان نے بند دروازے کے طرف دیکھتے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ یہ مسکراہٹ کوئی عام مسکراہٹ نہیں تھی، اس میں فتح کا عنصر موجود تھا۔ تم ایسے ہی نہیں چھوڑو گی مجھے؟ اب تمہیں معلوم ہوگا تم نے کس کو للکارا ہے۔ میرے وجود میں آگ لگی اب ایسے ہی ٹھنڈی ہوگی۔ وہ بہت سر اور سیلفش بن رہا تھا، مگر اسے نہیں اندازہ تھا کہ آنے والا وقت اس کے لیے ایک بہت بڑا امتحان لانے والا ہے۔ جو اپنا من موجی اپنی زندگی میں مگن رہنے والا شخص تھا، اب تمہیں اندازہ ہوگا کہ تمہارے ماموں کی محبت تمہارے لیے کتنے معنی لگتی ہے۔ وہ خاموشی سے اٹھا تھا اور کمرے میں آ گیا جہاں منتہا منہ پر سرہانہ رکھے رونے کے بعد سو چکی تھی۔ دل تو کر رہا ہے یہ سرہانہ تمہارے منہ پر رکھے ہی دبا دوں۔ کیا مصیبت میرے سر پر پڑ گئی؟ ہمدان کو تو منتہا سے اللہ واسطے کا بیر پڑ چکا تھا۔ وہ ہمیشہ سے یہ ایک اچھی کلاس اور فیشنیبل لڑکی گھر پر لانا چاہتا تھا جیسے اس کی ماں تھی، لیکن اس کے باپ کی محبت میں اسے اتنا بڑا فیصلہ لینا پڑا جو اس کی زندگی کا سب سے غلط فیصلہ تھا۔ ایسا لگ رہا تھا وہ واش روم میں بند آج کے بارے میں سوچنے لگا، ہر جگہ یہ میری انسلٹ کروا دیتی ہے۔ اس لڑکی نے سب کیا سوچیں گے، میری کزن بھی، اور وہ بھی اس طرح گوار سی مسلسل شاور کے نیچے کھڑا دیوار پہ ہاتھ مار رہا تھا۔ منتہا جو گہری نیند میں تھی شور کی آواز سے اس کی آنکھ کھلی اور واش روم سے آنے والی بھربھراہٹ کو آرام سے سن سکتی تھی۔ اس کی آنکھوں سے متواتر آنسو بہہ رہے تھے۔ اس کے لیے کتنے بڑے امتحان کھڑے ہو گئے تھے اسے اندازہ بھی نہیں تھا۔ یہاں تو ہر رنگ کا شخص ہے۔ اماں تو کہتی تھی کہ مامی اور ہمدان کا تو نہیں معلوم، لیکن تمہارے ماموں تو تم سے بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ یہ محبت تھی ماموں کی۔ وہ ہمدان کی آدھی ادھوری باتوں کو سوچ کر پریشان ہو رہی تھی، نہیں جانتی تھی کہ اگلے روز اس کے لیے کتنا بڑا دن ہوگا۔ اسے بدگمانی کا پر افسوس کرنا پڑے گا۔ اور پھر وہ دوبارہ سے سو گئی۔ اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا، لیکن اس وقت وہ مزید جاگ کر خود کو تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ اگلی صبح منتہا کی جس وقت آنکھ کھلی اسے معلوم نہ ہوا کہ ہمدان کب آفس کے لیے چلا گیا۔ وہ آنکھیں ملتی ہی اٹھی تھی۔ رات رونے کی وجہ سے اس کی آنکھیں سوج چکی تھی۔ وہ منہ ہاتھ دھوئے کپڑے تبدیل کیے بغیر ہی نیچے چلی گئی۔ یہ کس حلیے میں تم نیچے آئی ہو؟ ہمارے گھر میں لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے۔ تمہارے ماموں جان لوگ اکثر گھر میں آتے ہیں اور تم ہو منہ اٹھا کر نیچے چلی آئی۔ کم از کم کپڑے تو تبدیل کر لیے ہوتے۔ نہانا تو دور کی بات ہے۔ ممانی جان میں روز نہاتی ہوں۔ آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے میں نہاتی نہیں ہوں؟ تمہارے حلیے سے تو نہیں لگتا کہ تم روز نہاتی ہو۔ اپنے بالوں کا حشر دیکھا ہے؟ خدا نے خوبصورتی تو دی ہے مگر عقل نہیں۔ تم جانتی ہو ہماری کلاس کی لڑکیاں بالوں کے لیے ترس جاتی ہیں، لیکن خدا نے تمہیں دیے ہیں مگر تم انہیں سنبھال ہی نہیں سکتی۔ من بھر تیل لگا لیتی ہو۔ جاؤ اپنا حلیہ صحیح کر کے آؤ۔ خدا کے لیے بس کر دو اب یہ جاہل پن۔ 3 مہینے ہو چکے ہیں تمہاری شادی کو، لیکن ابھی تک تمہیں عقل نہیں آئی۔ شیزہ بیگم مجھے باتیں سناتے اپنے کمرے میں چلی گئی اور وہ مردہ قدموں سے واپس اپنے کمرے میں نہانے کے بعد اس نے ہلکا سا سر پر تیل لگایا اور پھر کپڑے تبدیل کر نیچے آئی۔ کیا بات ہے میری بیٹی اتنی لگ رہی ہے؟ اپنے ماموں کو بھی نہیں ملی، ناراض ہے اپنے ماموں سے؟ منتہا کا دل تو کیا کہ وہ انہیں اچھی ہنسی سنا دے کہ اوپر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور ہیں اور پیار کا ناٹک کرتے ہیں۔ ماموں جان مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ اگر آپ کو ہماری جائیداد سے مطلب تھا تو آپ اماں سے کہتے، اماں ساری جائیداد آپ کے نام کر دیتی، لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آپ نے میری شادی ہم سے اپنی محبت میں نہیں بلکہ جائیداد کے لیے کی تھی۔ افندی صاحب جو اخبار پڑھنے میں مصروف تھے تبھی منتہا کی بات سنتے ہی دنگ رہ گئے۔ ایسا تم سے کس نے کہا؟ تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی؟ ایسا کچھ نہیں ہے، میری بات کا یقین کرو۔ اچھا تو پھر رات میں ہمدان جو آپ سے کہہ رہے تھے کیا وہ جھوٹ ہے؟ آپ کا بیٹا جھوٹ بول رہا ہے؟ بتائیں ماموں جان۔ لیکن لگتا ہے آپ نے بھی ہمدان کو یہ نہیں بتایا کہ ہماری جائیداد ابھی بھی آپ کے نام پر نہیں ہے جو اماں نے مشکل وقت میں لینے کے لیے کہی تھی۔ اتنا کہتے وہ آنسو بہاتی کچن میں چلی گئی تھی۔ پیچھے افندی صاحب اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے تھے۔ وہ جو اپنے آفس کے کام میں مصروف تھا تب ہی دروازہ نوک کرتے اس کے 3 کلیگز کمرے میں داخل ہوئے۔ کیسے ہو بٹی؟ یار کل کی پارٹی کا کیا ہی کہنا۔ ہمدان نے سب کی طرف دیکھا تھا جن میں 2 لڑکے اور 1 لڑکی تھی۔ ہمدان نے نتاشا کی طرف دیکھا تھا جو سر تا پیر سجی ہوئی تھی، شارٹ ٹاپ پہنے ہی آدھے جسم کو برہنہ کیے وہ ایک ادا سے کرسی پر بیٹھی تھی جو بالکل ہمدان کے سامنے تھی۔ ہمدان نے گہرا سانس لیا اور پھر باقی سب سے ہاتھ ملاتے ہوئے انہیں بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ بہت شکریہ۔ ہمدان نے سہیل کی بات تہ دل سے شکریہ ادا کیا۔
बताओ चाय पियोगे या कॉफ़ी? चाय मंगवा लें? यार आज चाय का दिल हो रहा है। ठीक है, फिर इसने इंटरकॉम पर 4 चाय के ऑर्डर दिए। और बताओ कैसे आना हुआ? कुछ नहीं, बस यहाँ से गुजर रहे थे तो नताशा ने कहा क्यों ना हमदान से मिलते जाएं, तो बस तुम्हारे पास चले आए। अरे वाह, मिस नताशा को मुझसे मिलने की क्यों ज़रूरत पड़ गई? क्या अपना बिजनेस नहीं संभाला जा रहा? ज़रूरत पड़ गई अब इन्हें। वो चेहरे पर आग लगा देने वाली मुस्कुराहट से जय नताशा को वाकई आग लगा चुका था। नताशा फंदी साहब की बिजनेस पार्टनर की बेटी थी। शुरू से ही फंदी हाउस की बहू बनना चाहती थी। वो हमेशा से ऐसे छोटे कपड़े पहनकर हमदान को इम्प्रेस करने की कोशिश करती थी, लेकिन हमदान अपने नाम का एक था। इसे ऐसी लड़कियां बहुत बुरी लगती थी। वो मॉडर्न लड़कियों को पसंद करता था, लेकिन एक हद तक। ऐसे बेहुदा कपड़े पहनकर अपने आप दिखाने वाली लड़कियां इसके नज़दीक किसी तवाइफ से कम नहीं थी। अरे हाँ यार, याद आया, कल तुम्हारी एक कज़न आई थी नताशा, जो जल्द ढूंढ रही थी। तभी इसके दिमाग में जमका हुआ था और कल का वाकया याद हो करते हुए इसने सीधा तीर निशाने पर मारा था। हमदान जो फिर से अपने हाथ लैपटॉप पर चला रहा था, एक पल को इसके हाथ रुके थे। वो तुम्हारी कज़न हैर से आई थी क्या? हाँ, हैर से ही आई थी। डर जाता था कि मैं इसे शहर की कुछ चीज़ें दिखा दूँ, शहर का माहौल सिखाऊँ, लेकिन अफंदी अंकल ऐसे क्यों चाहते हैं? क्या इस पेंडू लड़की को तुम्हारी बीवी तो नहीं बनाने का सोच रहे? या वो सिर्फ कज़न नहीं बल्कि तुम्हारी मंगेतर भी है? इसने मशकूक निगाहों से हमदान की तरफ देखा था, जो नज़र चुरा रहा था, लेकिन फिर खुद को कंपोज करते हुए इसने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए नताशा की तरफ देखा था। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मेरी शादी होती तो मैं सब में ऐलान करता हूँ। अच्छा, तो तुम इस गँवार लड़की से शादी करके भी ऐलान करते? वाह भाई वाह, बहुत बड़ा दिल है भाई तुम्हारा। तो मुझे तो कल इसकी हालत पर हंसी आ रही थी। ब्लैक साड़ी के नीचे स्लीपर और सर पर तेल, तौबा। इसे कुछ सिखाना तो था। हाँ हाँ, तुम्हारे इंसल्ट हो गई। नताशा, ऐसी भी बात नहीं है। तुमने शायद इसके चेहरे पर गौर नहीं किया। इसको देखकर तो मेरा दिल एक दफा धड़कना भूल गया था। इसके चेहरे पर जितनी मासूमियत है वो तुम्हारे चेहरे पर मेकअप करने के बाद भी दिखाई नहीं दे रही। इसके साथ भी नहीं। इसका हुस्न छुपा था, तिखे नैन, लंबे घने बाल। हमने आज तक अपर सोसाइटी में किसी लड़की के ऐसे बाल नहीं देखे। कितने घने, इतने लंबे। मैं तो इसके बालों पर ही फिदा हो गया था। रात सारी नींद ही नहीं। मुझे ऐसे बाल बहुत पसंद है। मेरी मोम क्या ऐसे बाल हवा कट, और मेरी दिली ख्वाहिश थी कि मेरी बीवी के बाल भी लंबे हों, बस इसमें कुछ तब्दीलियां हो जाएं। इससे पहनावे का अंदाज नहीं है, सादे से घर की है, और ना घर की है ना। ऐसी लड़कियां बहुत खूबसूरत होती हैं। अगर इसके बालों में तेल गायब कर दिया जाए, हल्का फुल्का सा हेयर स्टाइल बनाया जाए, साड़ी के नीचे हील्स पहनाई जाए, पर्स पकड़ाने का तरीका, तो मैं यहाँ पर वादा करने के लिए तैयार हूँ कि बगैर मेकअप के भी हमारी सोसाइटी की सब लड़कियों पर बाड़ी पड़ जाएगी। हमदान होठों पर हाथ रख के गौर से सुहेल की बात सुन रहा था, जो खोए खोए अंदाज में बातें कर रहा था। दिल ही दिल में न जाने क्यों इसे हसद महसूस हो रहा था। इसे गुस्सा आ रहा था, कोई गैर मर्द इसकी बीवी के बारे में ऐसी बातें कैसे कर सकता है, लेकिन खामोश था। खुद को पुरसुकून दिखा रहा था, चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट साफ बाज़िया थी। अरे हाँ यार, लड़की तो बहुत खूबसूरत है। स्लिम समार सी, चेहरे पर सुरह सफ़ेद रंगत, होंठों पर सुरह लिपस्टिक। यार तुम्हारी कज़न तो क़यामत है, क़यामत। और ऐसी बातें मत करो, हो सकता है तुम्हारी होने वाली भाभी हो। सुहेल की बात पर हमदान का गुस्से से पारा हाई हो गया हो, लेकिन वो खुद को पुरसुकून करने की कोशिश कर रहा था। अरे सुहेल, अब इतनी भी खूबियाँ नहीं हैं इसमें कि तुम इससे शादी ही करने पर खुद को मना रहे हो। क्या हो गया है तुम्हारी चॉइस को? ऐसी तो नहीं थी तुम्हारी चॉइस नताशा। दरअसल तुम में वो खूबियाँ नहीं जो इस मासूम में हैं, शायद इसलिए तुम्हें इसकी तारीफ हजम नहीं हो रही। हाँ चलो, बेहतर है। तुम जैसे शख्स को हमदान की कज़न ही सूट करती है। हमदान के लिए तो किसी और टाइप की लड़की होनी चाहिए, लाइक फैशनेबल, थोड़ी सी मॉडर्न। क्यों हाँ, हमदान ठीक कह रही हूँ ना? वो हमदान की मेज़ पर चपती हुई अपने बाल कानों के पीछे करती एक अदा से बोली थी। इतनी ही देर में चाय आई तो हमदान को कुछ सुकून हुआ। कम से कम वो लोग खामोशी से चाय पी लेंगे। यार हमदान, तुम कुछ बोल नहीं रहे। वो तुम्हारी कज़न है, तुम्हें इससे इसकी खूबियों के बारे में बहुत अंदाज़ा होगा। तभी हमदान ने सुहेल के दिल से मुंतहा की अच्छाई को मिटाना चाहा था। हाँ, खूबियाँ तो हैं, लेकिन सिर्फ गिरोला। वो पढ़ाई में सिर्फ BA पास है। सुबह उठते ही इसकी ख्वाहिश होती है इसके घर के सब लोग पराठों का नाश्ता करें और खुद अपने हाथों से पराठे तैयार करें, मज़ेदार से देसी खाने बनाए, और हाँ, खिड़की में खड़े होकर इसके साथ कुछ चाय पिए। वो बताते हुए मुस्कुरा रहा था, और सुहेल को लगा कि इसका दिल वाकई ही धड़कना भूल जाएगा। क्या वाकई ऐसा है? अगर मैं अपने डैड से बात करूं तो क्या हम इसके घर रिश्ता ले जा सकते हैं? सुहेल, हमें तो लग रहा है कि तुम मजाक कर रहे हो, लेकिन सीरियस हो गए, नताशा ने चिढ़ते हुए कहा। तो नताशा, तुम्हें इस बात से क्या मसला है? तुम्हें इस बात से कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए। तुम अपनी जिंदगी खुश हो ना, तो बाकियों को भी खुश रहने दो। इन्हें भी पूरा हक है खुशियों का, और मैं ऐसी लड़की ही चाहता हूँ, घरेलू, जिसे मेरे उठने बैठने का एहसास हो, जिसे इस बात का अंदाज हो, एहसास हो कि मैंने सुबह से कुछ खाया है या नहीं। मेरी माम भी ऐसी ही थी, और मुझे अपनी मोम जैसी ही लड़की चाहिए। देसी खाने मेरे आगे पेश करे, मेरी सेहत का ख्याल, और देसी खानों के साथ क्या कहने हैं तुम्हारे नाश्ते तुम्हारे। नताशा ने अपने बाल झटकाता और आंखें घुमाती हुई टांग पर टांग रखे बैठ के हमदान का सबर अब जवाब दे रहा था। इसका दिल चाह रहा था कि सहेल का मुंह नोच ले, जिसकी जुबान से मुसलसल मुंतहा की तारीफ सुन रहा था। बताओ ना हमदान, के इस घर का घर रिश्ता ले जा सकते हैं? वो दरअसल इसकी मंगनी हो चुकी है अपने कज़न के साथ, अपनी फूफो के बेटे के साथ। वो भी गांव में रहता है, दोनों एक दूसरे को पसंद भी करते हैं। वो तो बस इस शहर घूमने का शौक था, तो डैड ने इसे यहाँ पर बुला लिया ताकि मैं इसे शहर घुमा सकूँ।
پھر شادی ہو جاتی تو اپنے شوہر کے ساتھ کہاں شہر آ سکتی تھی۔ او شٹ، میں نے دیر کر دی، کیا واقعی اس کی منگنی ہو چکی ہے؟ سہیل واقعی افسردہ ہوا تھا۔ سہیل، اس دنیا میں اور بہت سی خوبصورت اور پیاری لڑکیاں ہیں جو تمہارے قابل ہیں، منتہا میں ایسا کچھ نہیں جو تمہارے قابل ہو، ہمدان نے چڑھتے ہوئے کہا تھا۔ ہمدان، تمہیں شاید اس کی خوبیاں دکھائی نہیں دی، لیکن مجھے اس خوبیاں اس کی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ دکھائی دی ہیں۔ خیر، میرا نصیب، شاید میرے نصیب میں وہ ہیرا نہیں تھا۔ ارے آپ اٹھ گئے، میں نے آپ کے کپڑے پریس کر کے نکال دیے ہیں اور آپ کے جوتے بھی پالش کر دیے ہیں۔ آپ کے لیے پراٹھوں کا ناشتہ لے کر رکھتی ہوں۔ صبح صبح اچھا ناشتہ کیا کریں تو دن بھر دماغ تر و تازہ رہتا ہے۔ یہ باہر کے کھانے کھا کھا کر اور بریڈ انڈے کھا کھا کر آپ کی صحت کافی ڈاؤن ہو چکی ہے۔ رہنے دو، مجھے پراٹھے نہیں پسند، اور ہاں، آئندہ کے بعد میری کسی چیز کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں۔ میرا کام کرنے کے لیے ملازمہ ہے، تم مجھ پر مہربانی کیا کرو، میری کسی چیز کو ہاتھ مت لگایا کرو۔ اتنے برانڈڈ اور مہنگے کپڑے اور جوتے ہیں، کوئی چیز خراب کر دو گی؟ میرے پاس اتنے بہت فضول پیسے نہیں کہ تمہاری بے وقوفیوں پہ اڑاتا پھروں۔ وہ غصے سے ٹائی باندھتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ کیا سوچ رہے ہو ہمدان؟ وہ جو منتہا کی باتیں سوچ رہا تھا، صبح صبح اٹھتے ہی اس کے ناشتے کے لیے کہتی تھی اور کس طرح اس کو جھڑک دیتا تھا، لیکن سہیل کی باتیں سن کر نہ جانے کیوں اس کے دل میں ایک عجیب سا تہلکہ مچ گیا تھا۔ وہ تو سوچ رہا تھا کہ یہ سب چیزیں مئو میں اچھی لگتی ہیں، مگر سہیل کی باتوں نے دل کو ہلا دیا تھا۔ وہ شاہ انڈسٹریز کا مالک اس کا بیٹا ہے، تابش شاہ۔ وہ تو کہہ رہا تھا کہ اس جیسا حسن اب اس نے آج تک کبھی دیکھا نہیں۔ وہ تو بہت سے بیرون ملک بھی پھر کر آیا ہے، لیکن وہاں پر بھی کبھی اسے ایسے خوبصورتی دکھائی نہیں دی۔ منتہا کو تو دیکھ کر لگ رہا تھا اللہ نے خاص طور پر اس کو بڑی فرصت سے بنایا ہے۔ اچھا بس کرو، اس نے قصیدہ پڑھنا، مجھے الجھن شروع ہو گئی ہے۔ سہیل، لیکن تمہارے منہ سے اس کی تعریف ختم ہی نہیں ہو۔ نتاشا کی اب بس ہو چکی تھی، اسے کہا قبول تھا کہ اس کے علاوہ کسی کی کوئی تعریف کرے۔ وہ تو ہمیشہ سن کے کسی کے منہ سے اپنی تعریف سننا چاہتی تھی، پھر بے شک بری ہوتی۔ ہاں، تمہیں تو غصہ آئے گا، تمہاری تعریف جو نہیں ہو رہی۔ سہیل نے ہنستے ہوئے اس کا مذاق اڑایا تھا۔ چلو، اب جانے کا ارادہ نہیں ہے کیا؟ مجھے آفس سے لیٹ ہو رہا ہے، نتاشا نے ناک منہ سنوارتے ہوئے کہا تھا۔ چلو یار، ہم چلتے ہیں، بہت اچھا لگا مل کر۔ اور پھر وہ لوگ ہنستے مذاق کرتے اس کے آفس سے باہر چلے گئے۔ تبھی اس نے اپنے ٹیبل پر زور سے ہاتھ مارا تھا۔ اس کا غصہ ابھی بھی کم نہیں ہو رہا تھا۔ سہیل نے جو اس کی تعریف کی تھی، اسے کسی صورت ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ آخر تم میں ایسا کیا ہے جو پارٹی میں سب مردوں کو اتنی اچھی لگی ہو؟ بس دوسرے مردوں کو بہلانا آتا ہے، بیوقوف بنانا آتا ہے تمہیں۔ آج تو تمہاری خیر نہیں، ایک مرتبہ گھر آ لینے دو۔ کیا مصیبت بن کر میرے سر پر بیٹھ گئی ہے یہ لڑکی؟ وہ باتیں کرتا ہوا گھر کے لیے نکلا تھا۔ اب آفس میں اس کا کہاں دل لگنا تھا۔ وہ گھر پہنچا تو ٹی وی لاؤنج میں افندی صاحب کے ساتھ ایک وکیل بھی بیٹھا ہوا تھا۔ ارے واہ ڈیڈ، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ افندی صاحب، جو آنکھوں پر اینک لگائے بڑی سنجیدگی سے کسی کاغذ پر سگنیچر کر رہے تھے، ہمدان کی آواز پر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ کچھ نہیں، بہت ضروری کام تھا جو بڑے عرصے سے ایسے ہی پڑا ہوا تھا، تو سوچا آج کیوں نہ فرض ادا ہو ہی جائے، میرے کندھوں پر بھی جو بوجھ ہے وہ اتر جائے۔ ہمدان نے آنکھیں چھوٹی کرتے ہوئے افندی صاحب کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ کچھ سمجھا نہیں۔ بیٹھو، سمجھاتا ہوں سب۔ دراصل منتہا کا کہنا ہے کہ میں نے تمہاری اور منتہا کی شادی اس جائیداد کی خاطر کی ہے تاکہ میں اس کی اور اس کی ماں کی جائیداد اپنے پاس ہی رکھ سکوں۔ بس اس پوری جائیداد میں سے آدھا حصہ میں اپنی بہن اور اس کی بیٹی کے نام کر رہا ہوں تاکہ منتہا کو اس بات کا اندازہ ہو جائے کہ میرے دل میں اس کو لے کر کوئی چور نہیں ہے۔ اس کی جائیداد میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، میری محبت اس کی جائیداد سے بہت اونچی ہے۔ افندی صاحب نے پاس کھڑی منتہا کی طرف دیکھا تھا جو آنکھیں جھکائے آنسو بہا رہی تھی، اور نہ جانے کتنی ہی مرتبہ وہ افندی صاحب سے معافی مانگ چکی تھی۔ لیکن افندی صاحب نے کہا کہ اچھا ہوا تمہارے دل کی بات مجھے معلوم ہوگی، ورنہ میں تو سمجھا تھا کہ شاید تم لوگ میری محبت کو جان جاؤ گے۔ لیکن کوئی بات نہیں، مجھے خوشی بھی ہے اس بات کی کہ تم نے اپنے دل کی بات مجھ سے کہہ دی۔ وہ شرمندہ تھی، وہ افندی صاحب آپ کو کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن جانے نہ جانے میں وہ انہیں تکلیف دے چکی تھی۔ لیکن ڈیڈ صاحب کی کیا ضرورت ہے؟ منتہا جانتی تو ہے آپ کو بہت اچھے سے۔ پھر ہاں، مگر ہمارے رشتے میں جائیداد کو لے کر کوئی دراڑ نہ آئے، اس لیے بس میں یہ جائیداد منتہا کے نام کر رہا ہوں۔ لیکن ڈیڈ، منتہا میری بھی اور میرا نہیں خیال ہمیں اس جائیداد کی ضرورت ہے، کیوں منتہا؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ منتہا اپنی بے وقوفی میں ہاں میں سر ہلانے لگی۔ تبھی افندی صاحب نے ان دونوں کو خاموش کروا دیا۔ میں نہیں چاہتا کہ کل کو میری بچی تمہارے آسرے پر رہے۔ اگر کل تم اسے کوئی مسئلہ ہو تو کم از کم اس کے پاس ہی اس کی اپنی جائیداد ہونی چاہیے تاکہ وہ تمہیں بآسانی چھوڑ سکے۔ ڈیڈ، اب آپ میری انسلٹ کر رہے ہیں۔ انہیں نہیں، میں انسلٹ نہیں کر رہا، میں تو بس تم لوگوں کو آنے والے حالات سے آگاہ کر رہا ہوں۔ خیر، میں نے ان کاغذات پر دستخط کر دیے ہیں، آج سے تمہاری جائیداد تمہاری ہوئی منتہا، اور تمہیں اس ڈفر سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب تم اس سے زیادہ جائیداد کی مالک ہو۔ ہمدان نے افندی صاحب کی طرف دیکھ کر مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجا لی تھی، لیکن وہ دل ہی دل میں فکر مند تھا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میری ساری چالیں مجھ پر ہی الٹی کیوں پڑ رہی ہیں؟ اگر آدھا حصہ منتہا کے پاس چلا گیا تو اس کا پلڑا میری طرف سے باری ہو جائے گا۔ میری جائیداد میں
मेरी जायदाद में से भी इसका हिस्सा, इसकी अपनी जायदाद भी, इसके माँ की जायदाद भी इसके नाम पर और इसके बाकी तरफ से मिलने वाली जायदाद ही इसके नाम ही तो है। ये मुझ पर हुकूमत करने लगेगी। मुझे तो लगा था कि इसके पास कुछ नहीं है, इसलिए मैं इस पर हुकूमत कर सकता हूँ। इसने चेहरे पर नॉर्मल से मुस्कुराहट से जय फंदी साहब की तरफ देखा था, लेकिन दिल में एक लावा सा पक रहा था जो शायद अब मुंतहा पर ही पटना था। इसने मुंतहा की तरफ देखा और दिल ही दिल में सोचने लगा। वो सीधा अपने कमरे में चला गया। मुंतहा भी इसके पीछे पीछे कमरे में गई और वॉशरूम में जाने लगी थी। जब हमदान इसका बाजू पकड़ के अपनी तरफ खींचा था, वो किसी कटी पतंग की तरह इसके सीने से आ लगी थी। मुंतहा तो बेयकीनी से हमदान को देख रही थी। ये आप क्या कर रहे हैं? क्यों मेरे करीब आते हुए तुम्हें डर लग रहा है? घबराहट महसूस हो रही है? शोहर हूँ तुम्हारा, तुम पर पूरा हक रखता हूँ, फिर इतनी घबराहट कैसी? गैर मर्दों को अपनी तरफ माइल कर सकती हो तो मुझे क्यों नहीं? मुझ पर वो डोरे क्यों नहीं डालती जो गैर मर्दों पर डालती हो? तुम गैर मर्दों को सिर्फ बेवकूफ़ बना सकती हो और तुम बना रही हो, कभी अपने मामों की शक्ल में और कभी बाहर के मर्दों की शक्ल में। मुंतहा तो आंखें फाड़े हमदान की बातें सुन रही थी। आपको अंदाज़ा भी है ये आप क्या कह रहे हैं? हद होती है किसी बात की। आप मेरी बेइज्जती पर बेइज्जती कर रहे हैं, अब मेरे किरदार पर उंगली उठा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए आपको ये हरकत करते हुए। मैं आपकी बीवी हूँ, कोई ज़र हरीद बलान नहीं जिसको जिस तरह चाहे आप इस्तेमाल करें। हाथ छुड़वाते हैं। दोबारा से गुस्से से वॉशरूम में जाने लगी। जब हमदान ने इसे फिर से पकड़ लिया, अब की मर्तबा इसका हाथ सीधा कमर में गया। अपनी तरफ खींचते हुए मुंतहा के 14 तबक रोशन कर चुका था। अरे वाह, तुम्हारे वजूद में से तो वाकई बहुत खुशबू आ रही है। वो कभी अपना हाथ इसके गाल पर फेरता तो कभी इसकी कमर में हाथ डालता। ये सब कुछ बर्दाश्त करते हुए मुंतहा की जान हलकान हो रही थी। वो तो आज तक इसके करीब बैठा भी नहीं था और अब इतना करीब छोड़े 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 मुझे। ये क्या कर रहे हैं आप? अपना हक ले रहा हूँ, कुछ गलत तो नहीं कर रहा। हमदान आप वो होश में तो हैं? क्यों, जब आप अपने जलवे दूसरों को दिखा सकते हो तो मुझे क्यों नहीं? मुझे भी दिखाओ वो जलवे। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने किसी को अपनी तरफ माइल करने की कोशिश नहीं की और आपके मुताबिक तो मैं जितनी गंवार लगती हूँ, कोई मेरी तरफ क्यों माइल होगा? खुदा के लिए मुझे छोड़ें, वरना मैं शोर मचाऊंगी। अच्छा क्या कहोगी सबको बुलाकर कि मेरा शौहर मेरे साथ रोमांस कर रहा है? वो एक एक कदम पीछे लेती जा रही थी और हमदान इसके करीब होता जा रहा था। अचानक से रास्ता ख़त्म हुआ और मुंतहा की कमर दीवार के साथ जा लगी। इसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, जैसे अभी पसलियाँ तोड़कर बाहर निकल आएगा। इसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। अपने इतने करीब किसी मर्द को इसने आज तक नहीं देखा था और हमदान आज इसकी जान लेने के दर पर था। वो वहाँ से जाने लगी। जब दीवार की तरफ हाथ रखते हुए हमदान ने इसे रोका था, वो दूसरी तरफ निकलने लगी तो हमदान ने दूसरी तरफ हाथ रख कर भी इसका रास्ता रोक लिया। अब इन दोनों के दरमियान सिर्फ सांस लेने की जगह बाकी थी। वो अपने चेहरे पर हमदान की सांसों की फवार महसूस कर सकती थी। इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। हमदान इसके करीब हुआ था और इसके नकूश आज पहली मर्तबा इतनी गहराई से देखने लगा था। बड़ी मोटी आंखें, लंबी लंबी पलकें जिसमें हर वक्त काजल सजा रहता था और वो काजल ही इसे मजीद खूबसूरत बनाता था। आंखें बारीक, होंठ सुरख सफ़ेद, गाल। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके पूरे चेहरे पर अपना हाथ और उंगलियां फेर रहा था। हमदान के हाथों का लम्स महसूस करते हुए वो बिन पानी मछली की तरह तड़पने लगी थी। अब हमदान को अपनी गलती का अंदाज़ा हो रहा था। इन 3 महीनों में वो कितनी दूर रहा मुंतहा से, लेकिन वो वाकई बहुत हसीन थी। इतना हुस्न तो वाकई ही आज तक इसने कभी किसी का देखा नहीं था, ना मेकअप और ना बगैर मेकअप के। अपनी अपर क्लास लड़कियों को तो बगैर मेकअप के वो देखना भी नहीं चाहता था। इतनी बदसूरत थी, बस वो मेकअप में ही अच्छी लगती थी। मगर मुंतहा तो सादगी में भी तबाही मचा रही थी। इसे याद था वो दिन भी जब इसने मुंतहा के रिश्ते के लिए इनकार किया था। फॉर गॉड सेक डैड, मैं हमदान इंडस्ट्रीज़ का मालिक हूँ, कोई क्लर्क या ड्राइवर नहीं जो आपकी इस जाहिल गंवार मांझी से शादी कर लूँ। बिजनेस सर्कल छोड़ें, मेरा स्टाफ मुझ पर हंसेगा। अरे बेटा, तुम इसको एक मर्तबा देख तो लो, तुम खुद इससे शादी के लिए रजामंद हो जाओगे। डैड प्लीज़, मुझे नहीं करनी जी। आप हर रोज़ इस रिश्ते को लेकर क्यों बैठ जाते हैं? हमदान वो मेरी इकलौती भांजी है, मेरी इकलौती बहन की बेटी और मुझे बहुत अजीज़ है। मैं तुमसे गुजारिश कर रहा हूँ, क्या एक बाप होने की हैसियत से मेरा इतना भी हक नहीं? मैं तुम्हें अपनी मर्ज़ी से दुल्हा बना सकूँ, अपनी मर्ज़ी की लड़की इस घर में ला लेके आ सकूँ। डैड, आप इमोशनल ब्लैकमेल कर रहे हैं मुझे। आप ऐसा नहीं कर सकते मेरे साथ। मेरा सोशल सर्कल है, मेरा उठना बैठना अपर क्लास फैमिलीज़ में है, वो आप बहुत अच्छे से जानते हैं। मैं क्या इंट्रोडक्शन इसका कराऊंगा? वो जाहिल गवार लड़की, अनपढ़, जिसे बोलने की तमीज़ नहीं, वो मेरे साथ किस तरह मूव कर सकेगी? कई दिन वो अपने बाप को समझाता रहा। हर बूढ़े बाप को हार्ट अटैक आया तो मुंतहा से शादी के लिए राज़ी हुआ। कल मेरा बिजनेस डिनर है। शाम वो स्याह साड़ी में मुलविस खुले बालों के साथ हाल में दाखिल हुई तो सबकी नज़रें इसकी तरफ उठीं, जबकि हमदान शाह के दिल में अभी भी नफरत थी। छोड़े मुझे, इसने झटके से अपना आप छुड़वाया था। वो जो गहरी सोच में डूबा हुआ था, अपनी ही सोचों में मुंतहा के नकूश देख रहा था, एकदम हड़बड़ाकर पीछे हटा। मैं आपको इतनी बुरी लगती हूँ? अपने सर्कल में आप मुझे इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकते? अपने साथ लेकर चलने में आपको शर्मिंदगी महसूस होती है? और अब आप मुझसे अपने लिए बच्चे पैदा करवा जो अभी अपनी होश में नहीं था। एकदम गुस्से से इसकी तरफ देखने लगा। ये क्या बकवास कर रही हो तुम? ठीक ही
तो कह रही हो। ये सही है, नफ़रत अपनी जगह और होश अपनी जगह। दफ़ा हो जाओ अभी के अभी इस कमरे से। यहाँ पर इस कमरे में सोती क्यों हो? बाहर ही रहा करो, मत आया करो मेरे कमरे में। वो जो आज पहली मर्तबा हमदान को बातें सुना रही थी, हमदान की बात सुनकर वो भी गुस्से में आ गई। ठीक है, मुझे भी कोई शौक नहीं यहाँ पर सोने का, मैं बाहर टीवी लाउंज में सो जाऊंगी और आप यहाँ पर सोएंगे। वो खामोशी से उठकर टीवी लाउंज में चले गई और वहां जाकर सोने की कोशिश करने लगी। हमदान अपने कमरे में गुस्से में इधर से उधर चक्कर लगा रहा था कि तभी सोने के लिए अपने बिस्तर पर लेटा, लेकिन इसे नींद नहीं आई थी। वो बेचैन था, इसकी अना को ठेस पहुंची थी। तभी वो गुस्से में उठा था, टीवी लॉन्च में जाकर टीवी चला गया। टीवी की आवाज़ सुनते ही जो अभी नींद में आ गई थी, थोड़ी थोड़ी आंखें खुलते हुए इसने टीवी की तरफ देखा था। ये क्या हरकत है, आपको नज़र नहीं आ रहा मैं यहाँ पर सो रही हूँ? मेरी बला से जो मर्जी करो, मुझे तो अभी मूवी देखनी है। कल मेरी ऑफिस से छुट्टी है, संडे है, तो मैं यहाँ पर बैठकर अपना सीज़न देखूंगा। तो मैंने सोना है, सो जाओ, वरना तुम स्टोर रूम में भी जा सकती हो। ठीक है, तो मैं नीचे जाकर सो जाती हूँ। वहाँ से उठकर जाने लगी। जब हमदान ने इसके बाजू पकड़ लिए। पागल हो गई हो क्या? नीचे जाओगी तो डैड को परेशानी होगी, और कम से कम तुम ऐसा नहीं चाहोगी। यहाँ पर तुम सो नहीं सकती क्योंकि मैं टीवी देख रहा हूँ। स्टोर रूम में सामान इतना है कि वहाँ पर सोने की जगह नहीं। फिर अब सोच लो क्या करना है तुम्हें इतना। कहते ही वो सोफे पर से गिरने वाले अंदाज में बैठा और टीवी चलाकर सीजन देखने लगा। चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी और कुछ देर तो मुंतहा वहां पर खड़ी हमदान को देखती रही और फिर खामोशी से कमरे में चली गई। वो परेशान हो चुकी थी। हमदान आधा सीजन देखते ही कमरे में वापस चला आया था। वो बेड पर टांगे जोड़े बैठी हुई थी, आंखों में नींद थी लेकिन वो सो नहीं रही थी। हमदान को कमरे में आता देख वो वहां से जाने लगी थी। जब हमदान ने इसका बाजू खींच लिया, हर तुम चाहते क्या हो? इतनी अकड़ है, इतनी अनाह है मुझ पर तो ये अकड़ सजती है, मगर तुम में ऐसा क्या है जो इतना कर रही हो? खुद को मुझ में ऐसा क्या है तो सुने, मुझ में क्या खूबियां हैं जो शायद आज तक आपको कभी दिखाई नहीं दी। इन गैर मर्दों को, आपके दोस्तों को मुझ में वो खूबियां नजर आ गई। अफसोस की बात तो ये है कि आप मेरे अपने होकर मुझे नहीं जान सके और गैरों को इतनी जुर्रत मुझ में इंटरेस्ट ले सके। मैं बीए पास जरूर हूँ लेकिन मुझ में अदब है। मुझे पता है कि बड़ों छोटों से किस तरह बात करनी है। मुझे पता है किसी का दिल नहीं दुखाना। मुझे पता है किसी की अना को ठेस नहीं पहुंचानी। मुझे ये भी मालूम है किसी का मजाक नहीं उड़ाना। आपको क्या लगता है ये जो आधे कपड़े पहने लड़कियां घूमती हैं ये हमारे माशरे में इज्जत की हकदार हैं? हमारे माशरे में ऐसी लड़कियों को तवाइफ कहा जाता है। मिस्टर हमदान शाह, आपको तो शुक्र अदा करना चाहिए कि आपको एक घरेलू और खानदानी लड़की मिली है, लेकिन वो कहते हैं ना, कभी कभी किसी को इज्जत राज नहीं आती। आपके डैड मुझे ऐसे ही मोहब्बत नहीं करते। टैलेंटेड हूँ, मुझे हर वो काम करना आता है जो आपकी ये छिपकलियाँ नहीं कर सकती, समझे आप? इसकी आंखों में बेबसी के मारे आंसू थे। मैंने हमेशा चाहा कि मैं आपके दिल में अपनी जगह बना सकता हूँ, लेकिन शायद मैं आपके दिल में अपनी जगह नहीं बना सकी, क्योंकि आपका दिल इस काली रंगत से भरा हुआ है जो ये आजकल की लड़कियों को पसंद है। मगर मैं सादा दिल इंसान हूँ। शायद मेरा ही फैसला था कि आपके डैड का फैसला गलत था। मुझे आपके साथ शादी करनी ही नहीं चाहिए थी। इस वक्त अगर बदतमीज़ बनकर मैंने अपनी माँ को साफ इनकार कर दिया होता तो शायद आज भी अपनी मर्जी की ज़िंदगी जी रही होती। क्या कुछ नहीं किया मैंने आपके लिए? खुद को बदलने की कोशिश की। अरे नहीं आता मुझे ये सब कुछ करना, नहीं पसंद मुझे ये सब। मैं झूठे झूठे चेहरे अपने चेहरे पर सजा कर नहीं फिर सकती। और फिर वो रोने लगी थी, फूट फूट कर रोई थी। हमदान ने आज पहली मर्तबा इसे इस तरह रोते हुए देखा था। हमदान के दिल को ठेस पहुंची थी। वो आगे बढ़कर इसे चुप करवाना चाहता था। न जाने क्यों आज मुंतहा के आंसू हमदान के दिल पर गिर रहे थे। इसने खामोशी से मुंतहा को बाजू से पकड़ा और अपने साथ सामने खड़ा किया। इसके आंसू अपने हाथ के अंगूठे से साफ किए। बिल्कुल खामोश हो जाओ, एक लफ्ज़ और मत बोलना। और फिर इसे नताशा की बात याद आई, इसका मजाक उड़ाना, और तभी सुहेल की बातें भी इसे याद आई थी। सुहेल की बातें याद करके हमदान के दिमाग में एक ख्याल आया था, जाओ जाकर लेट जाओ, कल तैयार रहना, हम कल सैलून जाएंगे। लेकिन क्यों? आप मुझे फिर से बदलना चाहते हैं? मैं तुम्हें बदलना नहीं चाहता, बस इस मुआशरे के मुताबिक थोड़ा बहुत उठना बैठना सिखाना चाहता हूँ, पहनावा सिखाना चाहता हूँ। और इसमें कोई गलत बात नहीं है। मैं तुम्हारी इंसल्ट नहीं कर रहा, बल्कि लोगों की नज़रों में बेइज्जत होने से बचा रहा हूँ। और फिर अगले रोज़ वो मुंतहा को पार्लर लेकर गया। इसमें कुछ तब्दीलियां करवाने के बाद जब वो पार्लर से निकली तो हमदान नजरें पलटना भूल गया। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही लड़की है जिसे वो गवार समझता था। मुंतहा बेहद खूबसूरत लग रही थी। इसके चेहरे पर कोई मेकअप नहीं था, बस बालों को कुछ ठीक किया गया था और फिर इसके कपड़े कुछ तब्दील किए गए थे। वो बहुत हसीन लग रही थी। मुंतहा बिलाशक खूबसूरत थी, बस आज हमदान को कुछ ज्यादा ही खूबसूरत लग रही थी। वो आगे बढ़ा था और मुंतहा का हाथ पकड़े गाड़ी तक ले आया था। गाड़ी बिठाते ही वो गाड़ी ऑफिस की तरफ डाल चुका था। आज मेरे ऑफिस में पार्टी है, तुम मेरे साथ चलोगी? मैं तुम्हें सबसे इंट्रोड्यूस करवाऊंगा कि तुम मेरी बीवी हो।
मुंतहा ने बेयकीनी से हमदान की तरफ देखा था। क्या वाकई? हाँ वाकई। क्यों? इसमें इतनी हैरानगी वाली कौन सी बात है? हमदान ने मुंतहा की तरफ देखा तो हमदान की नज़रें ही नहीं पलट रही थी। हमदान, क्या कर रहे हैं आप? अभी हमारा एक्सीडेंट हो जाता। वो जो मुंतहा की तरफ गहरी निगाहों से देख रहा था, इसे मालूम ही ना हुआ कि सामने से कब गाड़ी आ गई। मुंतहा के बुलाने पर इसने अचानक से गाड़ी संभाली थी और फिर अपना इरादा बदलते हुए गाड़ी दोबारा घर की तरफ मोड़ ली। आप ऑफिस क्यों नहीं जा रहे? ये गाड़ी आपने फिर से घर की तरफ क्यों मोड़ ली? बस मेरा इरादा बदल चुका है। मैं नहीं चाहता कि कोई गैर मर्द मेरी बीवी पर नज़र भी डाले। इतनी खूबसूरत और हसीन बीवी सिर्फ मेरी है। कोई गैर मर्द तुम्हारी तरफ देखे भी तो मुझे बर्दाश्त नहीं होगा। इस वक्त भी न जाने किस तरह मैं अपनी कोलीग की बातें बर्दाश्त की थी, जो मुसलसल तुम्हारी तारीफ कर रहा था, तुम्हारे हुस्न की कसीदे पढ़ रहा था। दिल चाह रहा था इसकी ज़बान खींच कर इसका मुंह नोच लूँ। हमदान का ये रूप देख रही थी। मुझे माफ़ कर दोगी? जी बिल्कुल, क्यों नहीं। आप तो मेरे दिल पर राज कर रहे हैं, तो भला आपको माफ़ क्यों नहीं करूँगी। इतना कहते ही इसने हमदान के कंधे पर सर रखा था और वो दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करने के साथ साथ एक दूसरे की इज्जत भी करने लगे। तो आज की कहानी कैसी लगी कमेंट में लाजमी बताइएगा। शुक्रिया।